वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दो अहम प्लैनेट्स राहु और वीनस की, जिनका मिलाप 31 मार्च 2024 को हो रहा है। 31 मार्च को वीनस ट्रांजिट करके पाइसिस में जा रहा है और राहु वहां पहले से मौजूद है। वीनस और राहु की कंजक्शन से कुछ ज़ोडिएक साइंस ऐसे हैं जिनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिल रहा है और हालात भी बहुत तब्दील हो रहे हैं। इनको बड़े बड़े माली फ़वाइद हासिल होंगे। फ्रेंड्स, वीनस जो कि लग्जरी लाइफ का प्लैनेट है, दौलत का सियारा है, कशिश, माली मामलात और ख़ूबसूरती को ज़ाहिर करता है। और जो इसका कंजक्शन जो राहु के साथ 31 मार्च को हो रहा है, तो वैदिक एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक राहु और वीनस एक दूसरे के बेस्ट फ्रेंड माने जाते हैं। तो इन दोनों के मिलाप की वजह से कुछ ज़ोडिएक साइंस के अंदर पॉजिटिव चेंजेस होने वाली हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इन दोनों प्लैनेट्स की एनर्जीज़ के मुतालिक बात करेंगे। इस लिस्ट में जो सबसे पहला ज़ोडिएक साइन है वो है टॉरस बुर्ज सौर। टॉरियंस 31 मार्च को वीनस ट्रांजिट करके पाइसिस में जा रहा है और राहु वहां पहले से मौजूद है। तो टॉरियंस यहाँ इन दो सियारों का मिलाप आपके ज़ाइचे के 11वें घर में होगा, जिसकी वजह से आपके माली मामलात काफ़ी बेहतर हो जाएंगे। आपकी आमदन में इजाफ़ा होगा। माली लिहाज से ये बहुत ही अच्छा वक्त होगा और इनकी वजह से मोहब्बत के मामलात भी बहुत अच्छे रहेंगे। अगर पहले मोहब्बत के मामलात ख़राब थे तो इनमें बेहतरी आती हुई महसूस हो रही है। आप इस दौरान कोई नया घर, गाड़ी वगैरह ख़रीद सकते हैं। तो वो टॉरियंस जो जॉब करते हैं तो इनके लिए भी ये बहुत अच्छा वक्त है। उनको जॉब में प्रमोशन हो सकती है और हो सकता है कि इस दौरान उनका कोई इंक्रीमेंट वगैरह लग जाए। तो वो टॉरियंस जो अपना काम कारोबार करते हैं उनके लिए भी ये अच्छा वक्त है। उनको भी इस दौरान तरक्की मिलेगी। कारोबार के हवाले से उनको बहुत ज़्यादा माली फ़वाइद मिलते हुए नज़र आ रहे हैं। ख़ासकर टॉरियंस के लिए मोहब्बत के मामलात बहुत बेहतर रहेंगे और लाइफ पार्टनर के साथ आपके ताल्लुकात बहुत बेहतर रहेंगे और घरेलू मामलात भी काफ़ी बेहतर रहेंगे और आपके अपने लाइफ पार्टनर के साथ ताल्लुकात बेहतर रहेंगे और उनकी तरफ से भरपूर सपोर्ट मिलती हुई नज़र आ रही है। और अगर आपके पिछले दिनों अगर हालात ख़राब थे और आपकी अपने लाइफ पार्टनर के साथ अगर ताल्लुकात ख़राब थे, तो इस दौरान आपके ताल्लुकात काफ़ी बेहतर हो जाएंगे और आपका रिश्ता पहले से मज़ीद मज़बूत हो जाएगा। और वो टॉरियंस जो बेरोज़गार हैं तो उनको इस दौरान जॉब भी मिलती हुई नज़र आ रही है। बस उनको चाहिए कि वो जॉब की तलाश को जारी रखें। तो टॉरियंस, राहु, वीनस और पाइसिस की जो कंजक्शन है वो आपके लिए बहुत बेहतर रहेगी। इस लिस्ट में जो अगला ज़ोडिएक साइन है वो है जेमिनी बुर्ज जोज़ा। वीनस और राहु का मिलाप आपके 10वें घर में होगा, जिससे जेमिनीज़ वालों के घर के अंदर हम आहंगी देखने को मिलेगी। आपके ख़ानदानी मामलात काफ़ी बेहतर हो जाएंगे। आपकी अपने रिश्तेदारों और फैमिलीज़ में आपस में जो रंजिशें चली आ रही थीं वो अब दूर हो जाएंगी और आपका आपस में एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत बढ़ेगा। और इस दौरान आपके घर के मामलात काफ़ी बेहतर होंगे और आप अपने घरेलू मामलात में दिलचस्पी लेते हुए दिखाई देते हैं और आप इस दौरान घर की तज़ीन व आराइश पर भी काफ़ी खर्च करेंगे। जेमिनीज़ जो जॉब करते हैं उनके मामलात भी काफ़ी अच्छे रहेंगे। उनके कोलीग्स के साथ ताल्लुकात बहुत अच्छे रहेंगे और आप पिछले दिनों में जिस काम की प्लानिंग कर रहे थे आप उनको पाया तकमील तक पहुंचा सकेंगे और आपके काम काज में जो रुकावटें बंदिशें थीं अब वो दूर होना शुरू हो जाएंगी और आपके काम काज में तेज़ी आएगी। माली लिहाज से ये वक्त आपके लिए बहुत अच्छा है। इस दौरान आप कोई गाड़ी, घर वगैरह ख़रीदते हुए नज़र आ रहे हैं और अगर आप कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे थे तो ये टाइम भी इन्वेस्टमेंट के हवाले से बहुत अच्छा है। और अगर आप इस दौरान कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वहाँ से आपको अच्छा खासा माली मुनाफा मिलता हुआ नज़र आ रहा है। और ऐसे जेमिनीज़ जो कोई कारोबार करते हैं तो कारोबार के हवाले से भी ये बहुत अच्छा वक्त है।
ان کے کاروبار کو بھی بوسٹ ملے گا اور خوب پیسہ کماتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس لسٹ میں جو تیسرا زوڈی ایک سائن ہے وہ ہے کینسر، برج سرطان۔ تو کینسیرینز 31 مارچ کو وینس ٹرانزٹ کر کے برج حوت پائسز میں جا رہا ہے اور راہو وہاں پہلے سے موجود ہے، تو دیکھتے ہیں کہ اس دوران آپ کے کیا معاملات رہیں گے۔ راہو اور وینس کا ملاپ آپ کے 9ویں گھر میں ہو رہا ہے اور اس ملاپ کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ آپ کسی لمبے سفر پر جائیں اور یہ سفر آپ کے لیے بہت مبارک رہے گا، اور ہو سکتا ہے کہ یہ سفر بیرون ملک کا ہو۔ کاروبار کے لحاظ سے یہ سفر آپ کے لیے بہت اچھا رہے گا اور آپ نئی چیزیں خریدیں گے۔ ایسے کینسیرینز جو کوئی کاروبار کرتے ہیں تو کاروبار کے حوالے سے یہ سفر آپ کے لیے بہت ہی اچھا رہے گا۔ سفر کے دوران آپ کو نئی اپرچونٹیز ملتی ہوئی نظر آ رہی ہیں اور جن سے آپ کو فائدہ بھی ملے گا، اور ایسے کینسیرینز جو جاب کرتے ہیں تو ان کے لیے بھی یہ ٹائم بہت اچھا ہے، اور اگر آپ اپنی جاب سوئچ کرنا چاہتے ہیں تو یہ بہت بہتر ٹائم ہے، اور ہو سکتا ہے کہ نئی جاب پر آپ کو اچھی سیلری ملے اور آپ کی موجودہ جاب میں ترقی بھی ہو سکتی ہے، آپ کو بونس وغیرہ مل سکتا ہے۔ اور کینسیرینز آپ اس دوران کافی مذہبی بھی رہیں گے، آپ کا مذہب کی طرف رجحان بڑھے گا اور اس دوران آپ دوسروں کو بھی مذہب کی طرف راغب کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آپ کے اندر ایک نیا جوش اور ولولہ پیدا ہوگا۔ تو کینسیرینز یہ جو وقت ہے کہ آپ کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں ہے۔ اوورآل اس دوران آپ کافی خوشحال رہیں گے۔ اس لسٹ میں جو آخری زوڈی ایک سائن ہے وہ ہے لبرا، برج میزان۔ تو لبراز 31 مارچ کو وینس ٹرانزٹ کر کے پائسز میں جا رہا ہے اور راہو وہاں پہلے سے موجود ہے، تو آئیے دیکھتے ہیں کہ اس دوران آپ کے کیا معاملات رہیں گے۔ راہو وینس کا ملاپ آپ کے 6 گھر میں ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے آپ اپنے ہر معاملے میں ڈومیننٹ نظر آ رہے ہیں۔ آپ اپنے دشمنوں کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے اور ان پر برتری حاصل کریں گے، اور آپ اس دوران ڈومیننٹ پوزیشن پر رہیں گے، اور ایسا دشمن جو آپ کے پیچھے پڑا ہوا تھا آپ اس دوران اس پر غالب آ جائیں گے۔ راہو اور وینس کی کنجکشن آپ کو بہت سپورٹ کرے گی۔ اس دوران آپ کے قانونی معاملات بھی کافی بہتر ہو جائیں گے، اور اگر آپ کا کوئی قانونی معاملہ چل رہا تھا تو اس میں بھی آپ کو کامیابی ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور قانونی فیصلہ ہوتا ہوا آپ کے حق میں نظر آ رہا ہے، اور کورٹ کیس آپ کے حق میں ہوتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں۔ اگر ان میں رکاوٹیں بندشیں تھیں تو اب وہ رکاوٹیں بندشیں دور ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور آپ کے معاملات دوبارہ سے اچھی راہ پر چلنا شروع ہو جائیں گے۔ اور وہ لبراز جو بیرون ملک جانا چاہتے ہیں تو ان کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا دکھائی دیتا ہے، اور بیرون ملک سفر کی راہیں ہموار ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اور وہ لبراز جو کوئی کاروبار کرتے ہیں تو کاروبار کے حوالے سے بھی یہ بہت ہی بہترین وقت ہے۔ اس دوران آپ کو کاروبار سے بھی خوب منافع ملتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور اگر انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو انویسٹمنٹ کے حوالے سے بھی یہ وقت بہت اچھا دکھائی دیتا ہے۔ لبراز آپ کے گھریلو معاملات بھی بہت بہتر رہیں گے، اور خاص طور پر آپ کو اولاد کے حوالے سے خوشخبریاں ملتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ اور لبراز اس دوران آپ کے گھریلو معاملات بھی کافی بہتر رہیں گے، آپ کی اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ اچھی رہے گی، اور آپ اپنے پارٹنر کے ساتھ کسی بیرون ملک جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور یہ سفر آپ کے لیے بہت ہی مبارک سفر ثابت ہوگا۔ تو لبراز، راہو اور وینس کی کنجکشن آپ کے لیے بہت بہتر اور مبارک ثابت ہوگی۔